अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम पढ़ेंगे सूर्यमणि जर्नी। यह क्लास 5th के लिए सब्जेक्ट है ईवीएस। जैसे आपको पता है हम लेसन पढ़ रहे हैं। हमारे चैप्टर का नाम जो है उसका नाम है हूज फॉरेस्ट, चैप्टर नंबर 15। उसमें पहले ही वो एक स्टोरी देखी थी एक लड़के की जिसका नाम था सूर्यमणि। सूर्यमणि को बहुत ज़्यादा प्यार था, लगाव था जंगलों के साथ। वो अपने गाँव के बच्चों को हर संडे को जंगल में ले जाती थी, उनको दिखाती थी जंगल में डिफरेंट वेराइटीज़ ऑफ प्लांट्स और ट्रीज होते हैं या एनिमल्स जो पाए जाते हैं या बर्ड्स इंसेक्ट्स। वो उनको बोलती थी, इनका नाम रिकॉग्नाइज करने की कोशिश कराती थी। और वो इन बच्चों को ये भी बोलती थी कि जितना हमें किताबें पढ़ना ज़रूरी है उतना हमें जंगलों के बारे में भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि हम आदिवासी हैं, यानी कि वो लोग हैं जो जंगल में रहते हैं। उसकी स्टोरी हमने ये पढ़ी कि वो एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वो एक गरीब लड़की थी। उसके जो फादर था उसको एक स्मॉल फील्ड थी जहाँ वो काम किया करता था। बट अब क्या है, वहाँ उनके गांव में ये जो शंभू नाम का एक कॉन्ट्रैक्टर आ गया। वो क्या करने लगा, वो उनको अब जंगल में नहीं जाने देता था, क्योंकि उसको ये जंगल काटने थे। उसको अपने लिए दौलत कमानी थी, पैसे कमाने थे। इन जंगलों को जो लकड़ी काटनी थी फिर बेचनी थी। मगर ये जो गांव के लोग थे आदिवासी, वो क्या करते थे, वो इस जंगल से ही अपना गुजारा करते थे। ये पत्तों के हार बनाते थे, फूलों के हार बनाते थे, या जो मेडिसिन या हर्ब्स वहाँ जंगल से कलेक्ट करते थे फिर वो भी बेचते थे तो अपना गुजारा करते थे। पर जब से शंभू आया तब से इनके लिए मुश्किल हो रहा था। तो फिर दिन ब दिन इनकी घरेलू हालत भी बहुत मुश्किल होती जा रही थी। इनको कभी कभी भूखा ही सोना पड़ता था, इनके घर में खाना नहीं होता था। तो फिर क्या किया, सूर्यमणि के जो चाचा थे उसने उसको बोला आप जाओ पढ़ने के लिए बिशनपुर, वहाँ आपको सब कुछ फ्री मिलेगा, बुक्स भी, खाना पीना भी, सब कुछ आपको फ्री मिलेगा। तो आप, मगर सूर्यमणि अपने गाँव को छोड़ के नहीं जाना चाहती थी, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा लगाव था जंगलों में। वो जब भी स्कूल जाती थी जंगलों का रास्ता, जंगल के रास्ते से जाती थी। तो उसको नहीं पता था कि बिशनपुर में कैसा माहौल है, मेरा स्कूल कहाँ है। बट उसके अंकल ने उसको फोर्स किया, नहीं आप जाओ, क्योंकि जब आप पढ़ोगे तभी आपको पता चलेगी, आपको कुछ नॉलेज होगी, आप इन कॉन्ट्रैक्टर्स के खिलाफ आवाज़ उठा सकते हो, आप लड़ सकते हो अपने इन जंगलों के लिए। तो ये हमने लास्ट लेसन में पढ़ा। आज हमारा पढ़ना है सूर्यमणि जर्नी, यानी कि अब सूर्यमणि का सफ़र शुरू हो गया। किसके लिए, वो कहाँ रवाना होगी, वो चली गई कहाँ, उसको नया स्कूल अब ज्वाइन करना था। उसके जो चाचा थे, उसका जो अंकल था, उसको उसने नए स्कूल में एडमिशन किया था। तो ये जो आप पेज नंबर 136 पे आप देखिएगा सूर्यमणि जर्नी वहाँ लिख के है। तो जब सूर्यमणि गई वहाँ लिख के है, सूर्यमणि was filled with joy on seeing the school at बिशनपुर। तो सूर्यमणि का स्कूल कहाँ था, वो बिशनपुर में था। जब सूर्यमणि इस स्कूल में गई वो बहुत खुश हो गई जब अपना इसने स्कूल देखा। क्यों, क्योंकि जो स्कूल था इट वॉज नियर ए थिक फॉरेस्ट। इसका जो स्कूल था वो जंगल के नज़दीक पड़ता था। इस स्कूल के नज़दीक एक घना जंगल था, क्योंकि इसको जंगलों से बहुत लगाव था सूर्यमणि को। तो इसने जैसे ही जंगल देखा ये बहुत ज़्यादा खुश हो गई। सूर्यमणि ने वहाँ बहुत बड़ा मेहनत की। तो उसने क्या किया, उसने बीए किया, उसने एक डिग्री की जिसको बीए बोलते हैं। जैसे आप 12th करोगे, 12th के बाद आप कॉलेज भी जाते हो। कोई साइंस स्ट्रीम लेता है वो बीएससी करता है, कोई आर्ट्स लेता है वो बीए करता है। बीए का मतलब हो गया बैचलर ऑफ आर्ट्स। इसने बैचलर ऑफ आर्ट्स किया, इसने बिशनपुर में पढ़ाई की स्कूल में, फिर इसने अपना बीए कंप्लीट किया। तो उसकी उसको जब बीए उसने मेहनत की, उसने बीए पास किया और उसको एक स्कॉलरशिप मिली। स्कॉलरशिप में ये पैकेज होता है, पैसे मिलते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, ताकि आगे जाके ये बच्चे पढ़ाई कर सकें। तो ये जो सूर्यमणि थी ये अपने गांव में पहली लड़की थी जिसने बीए पास किया था। तो इसके लिए क्या हुआ, इसके बाद उसको एक कॉलेज जाना था। कॉलेज में वहाँ इसको एक दीदी मिल गई, उसका नाम था वसावी दीदी। कॉलेज में इसकी मुलाकात एक लड़की से हो गई जिसको ये वसावी दीदी, जिसका नाम वसावी था, उसको फिर ये वसावी दीदी से पुकारती थी। वो एक जर्नलिस्ट थी, जर्नलिस्ट हो गया जो ये अखबारों में लिखती है, इश्तिहार वगैरह या पोस्टर वगैरह, जो ये न्यूज़ वगैरह कलेक्ट करती है, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करती है, फिर लोगों तक न्यूज़ पहुंचाती है मुख्तलिफ एरियाज़ की,
سائٹس کی. تو یہ جو جرنلسٹ وساوی دی تھی اس کی فرینڈ بن گئی. تو اب اس نے کیا کیا، سوریہ منی نے جوائن کیا اس کے ساتھ، اس جرنلسٹ کے ساتھ، اس وساوی دیدی کے ساتھ، پڑھائی کے ساتھ ساتھ اس نے ایک آندولن، ایک مومنٹ کھڑا کیا. اس نے حصہ لیا جس مومنٹ کا نام تھا مومنٹ ٹو سیو دا فارسٹس آف جھارکھنڈ. جھارکھنڈ کے جو جنگل تھے ان کو بچانے کے لیے اس نے یہ مومنٹ جوائن کی، کیونکہ اس کو پتا تھا اس کے گاؤں کے جنگل جو ہے وہ کیا ہے، وہ خطرے میں ہے، کیونکہ ان کو ایک جو کنٹریکٹر شمبو تھا وہ کاٹنے جا رہا تھا. تو اس نے اس جرنلسٹ کے ساتھ، اس وساوی جرنلسٹ ایک ہی جگہ نہیں رہتے، ان کو ڈفرینٹ ایریاز میں جانا ہوتا ہے، ڈفرینٹ ریجنز میں جانا ہوتا ہے انفارمیشن کلیکٹ کرنے کے لیے. کوئی کچھ بھی انٹوورڈ انسیڈنٹ ہو یا کچھ بھی غلط ہو رہا ہو، ان کو ہر ایک چیز کی خبر ہوتی ہے. تو یہ کیا ہے، یہ جو سوریہ منی ہے اس نے اس وساوی دیدی جب یہ کالج گئی آفٹر BA تو اس نے اس کو ساتھ جوائن کیا. تو انہوں نے ایک مومنٹ میں اس نے سے ورک کیا، اس کے ساتھ جوائن کیا جس کا نام تھا سیو دا فارسٹ آف جھارکھنڈ. تو انہوں نے اس کا نام رکھا جھارکھنڈ جنگل بچاؤ آندولن. جھارکھنڈ جنگل بچاؤ آندولن. تو اس نے کیا کیا، اس نے بہت دور گئی سوریہ منی اس چکر میں، بہت سی ٹاؤن میں گئی، شہروں میں گئی. بٹ اس کو جو فادر تھا اس کو یہ پسند نہیں تھا سوریہ منی کا ادھر ادھر جانا، دور جگہ جانا، کیونکہ وہ اس کو بول رہی تھی آپ یہ مت کرو، آپ صرف دھیان دو اپنی پڑھائی کرو، آپ کنٹینیو کرو اپنی پڑھائی پہ آپ دھیان دو. بٹ یہ سوریہ منی جو ہے اس نے نہیں مانا، اس نے پڑھائی بھی کہا، اس نے یہ کام جو ہے یہ کنٹینیو کرتے رہے. اس نے اتنا ہی نہیں بلکہ جو بھی گاؤں میں کسی کے ساتھ ناانصافی ہوتی تھی اس کے خلاف اس نے آواز اٹھائی سوریہ منی نے. اب اس کو پتا تھا، پڑھنے سے اس کو سب کچھ پتا، اس کے رول پتا تھے، اس کے لاز پتا تھے، اس کے لوگوں کے رائٹس کیا ہے وہ پتا ہو گئی چل گئے. تو اب کیا کیا، جہاں بھی کوئی انیکویلٹی ہوتی تھی کسی گاؤں میں کسی کے ساتھ، تو یہ اس کے خلاف آواز اٹھاتی. اس کے بعد کیا ہوا، اس کے ساتھ ایک بچپن کا دوست تھا جس کا نام تھا بجوائے. یہ جو بجوائے ہے وہ اس نے اس کے ساتھ جوائن کیا. اس کا چائلڈہڈ فرینڈ تھا سوریہ منی کا، جو چائلڈہڈ مینز بچپن، چائلڈہڈ فرینڈ جو اس کا تھا اس کا نام تھا بجوائے. یہ بجوائے جو ہے اس نے اس کے ساتھ جوائن کیا سوریہ منی کے ساتھ، یعنی کہ اس نے بھی اس کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. تو اس کے ساتھ اس کو ایک اپنا پیٹ بھی تھا، ایک پیرٹ تھا جس کا نام مرچی رکھا تھا اس نے. وہ دن رات اس سوریہ منی کے ساتھ ہوتا تھا. تو سوریہ منی کو کیا ہوا تھا، سوریہ منی کو ایک خواب تھا کہ وہ سوچتی تھی، وہ یہ چاہتی تھی جو اس کی کڑک کمیونٹی ہے، یعنی کہ جو اس کے ایریا میں جہاں یہ رہتی تھی وہاں کے جو لوگ ہیں کڑک کمیونٹی ان کو کہتے، جیسے وہ جو لینگویج بولتی تھی ان کو کڑک بولتے، جیسے ہم کشمیری ہیں، ہماری کمیونٹی کشمیری ہے، اسی طرح ہماری لینگویج کشمیری ہے. تو ان کی جو کمیونٹی تھی اس کو وہ کڑک کمیونٹی کہتے تھے، ان کی لینگویج کڑک تھی. تو یہ ایک کڑک کمیونٹی کے لیے اس کے لیے ڈریم تھا، ایک سپنا تھا. یہ چاہتی تھی، اس کی ایک ایم تھی کہ یہ جو لوگ ہیں میری کمیونٹی کے، میرے علاقے کے، میرے ایریا کے، یا یہ جو آدی واسی لوگ یہ تو جنگل میں ہی رہتے تھے، ان کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو. تو یہ اس نے اس کے لیے بہت محنت کی کہ میرے ان لوگوں کے ساتھ کوئی غلط چیز نہ ہو. تو ہمارا جو یہ لیسن ہے اس کا نام ہے ہوز فارسٹس. بٹ اس میں جو ساری جو سٹوری ہے اس میں سوریہ منی کی سٹوری ہے کہ سوریہ منی نے کیسے کیا، پڑھائی کیسے کی، پھر اس نے کیسے کام کیا، پھر جنگلوں کے لیے اس نے کیا کیا کیا. وہ یہ جو سارا چیپٹر ہے اس میں سب کچھ آپ کو صرف سوریہ منی کے بارے میں ہی، اسی لیے میں آپ کو اسی کی سٹوری دوں کیونکہ ہمارا لیسن یہی بولتا ہے کہ سوریہ منی کے ساتھ کیا ہوا، سوریہ منی نے پھر کیا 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 اپنی آدی واسی کمیونٹی کو ہیلپ کرنے کے لیے. تو آج ہم نے اتنا پڑھا کہ سوریہ منی پھر بشن پور گئی، اس نے وہاں جوائن کیا، اس نے وہاں پڑھائی شروع کی، اس نے BA ڈگری کی، پھر اس نے مومنٹ ایک جوائن کیا جس میں اس کو جنگل بچانے کا آندولن اس نے جوائن کیا. تو اور وہ ہر ایک جہاں کہیں بھی ان ایکویلٹی ہوتی تھی کسی کے ساتھ وہ اس میں جوائن ہوتی تھی. پھر اس کے ساتھ اس کا فرینڈ بھی مل گیا، بچپن کا دوست، اس کا نام بھی جوائے تھا. پھر دونوں مل کے کام کرنے لگے.
تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. تو انشاءاللہ اس سے آگے ہم کل پڑھیں گے. اللہ حافظ.